भारत का आइन और दस्तूर एक है, लेकिन जब उस आइन और दस्तूर को नाफिज किया जाता है तो वो दो तरह हो जाता है। मुसलमानों के लिए कानून अलग हो जाता है और गैर मुस्लिमों के लिए अलग हो जाता है। एक मामला फिर ऐसा ही सामने आया है। एक मुसलमान दारोगा ने मुहर्रम के जुलूस में शिरकत कर लिया, तब उसके ख़िलाफ़ एक्शन हो गया है, लेकिन दूसरे लोगों के ख़िलाफ़ कभी एक्शन नहीं होता। आगे मैं इसकी पूरी तफसील बताने वाला हूँ। एक और ख़बर सामने आई है। वाराणसी से एक मौलाना ट्रेन से जा रहे थे, गुंडों ने उन पर हमला कर दिया और हमला हुआ उनके मुसलमान होने की वजह से, उनके चेहरे पर दाढ़ी और सर पर टोपी होने की वजह से। महाराष्ट्र में लगातार जिद्दोजहद और कोशिश करने के बाद मुस्लिम लड़कियों को हिजाब के साथ एग्ज़ाम देने की इजाज़त तो मिल गई है, लेकिन उसमें शर्तें ऐसी लगा दी गई है जो शर्त हिजाब का कुछ मतलब ही नहीं रखती है। कुछ और मामला है जिस पर इस वीडियो में तफसील से हम तस्करा करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि मिल्ला टाइम्स का काम अगर आपको पसंद आता है और आप चाहते हैं मिल्ला टाइम्स एक मजबूत मीडिया हाउस बने, क्योंकि मिल्ला टाइम्स सिर्फ यूट्यूब चैनल का नाम नहीं है जहां आप देखते हैं, बल्कि मिल्ला टाइम्स की वेबसाइट है, उर्दू में, अंग्रेज़ी में, हिंदी में। सोशल मीडिया पर हमारा काम है, पूरी टीम है, ग्राउंड पर हम जाते हैं। तो इन सब को रन करने के लिए हमें आपकी मेंबरशिप और सब्सक्रिप्शन चाहिए। न्यूज़ लॉन्ड्री हो, द क्विंट हो, द वायर हो, तमाम अपने व्यूवर और सब्सक्राइबर से मेंबरशिप की अपील करते हैं। तो मेरी भी गुजारिश है कि आप हमारी मेंबरशिप ले लीजिए। 99 रुपये की, 299 की। यहाँ QR कोड मौजूद है, गूगल क्रोम से इसे स्कैन कर लीजिए, स्क्रीनशॉट लेकर इसका, या डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, कमेंट में लिंक मौजूद है। भाई आपको बताते हैं खबरें तफसील से। मैं हूं आपके साथ शम्स तबरेज़ कासमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। पहली खबर बिहार से सामने आई है। वाराणसी से एक मौलाना मजहर हुसैन जा रहे थे भागलपुर। जैसे ही उनकी ट्रेन मुगल सराय रेलवे स्टेशन पहुंचती है, उस जंक्शन पर 4-5 भगवाधारी आ जाते हैं। उन्होंने भगवा रुमाल अपने गर्दन पर रखा हुआ था और उन सब ने मौलाना मजहर हुसैन को मारना शुरू कर दिया, उन पर अटैक किया और कोई बचाने वाला नहीं था। बड़ी मुश्किल से मौलाना मजहर हुसैन की जान बचती है। उसके बाद उन्होंने मिल्ला टाइम्स को पूरी डिटेल्स बताई है, पूरी तफसील बताई है, लेकिन अभी तक इस पूरे मामले में पुलिस ने एक्शन नहीं लिया है, FIR दर्ज नहीं की गई है। और जिन भगवाधारियों ने मौलाना मजहर हुसैन को मारा, उन पर हमला किया, उनको अभी तक गिरफ्तार भी नहीं किया गया है। ट्रेन में हमले का ये कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले बिहार के ही किशनगंज से ताल्लुक़ रखने वाले मौलाना तौसीफ़ रज़ा बरेली से, वो बिहार जा रहे थे और बरेली में ही उनको मार दिया गया, नीचे फेंक दिया गया। और शुरू में पुलिस ने बहाना बनाया और पुलिस ने कहा कि गर्मी की वजह से उनकी मौत हो गई है, लेकिन जब लगातार पुलिस पर सवाल उठाया गया और प्रूफ पेश किया गया कि नहीं मारा गया है, ऑडियो मौजूद है, उसके बाद फिर पुलिस ने तफ्तीश की। 2 कोच में बैठे तमाम लोगों से बातचीत की गई। उसके बाद पता चला कि उनको मारा गया, मारने वाले को पुलिस ने गिरफ्तार किया। फिर पुलिस ने वहाँ भी ढील देना शुरू कर दिया। अब ये मामला सीरियस है, क्योंकि अगर इनकी मौत हो जाती और तब पुलिस एक्शन लेती तो ज़्यादा बड़ी बात नहीं थी। अल्लाह का शुक्र है कि ये ज़िंदा है और इन्होंने पूरे मामले को एक्सपोज कर दिया है, सच्चाई बता दिया है। इसलिए अब पुलिस की जिम्मेदारी है मुजरिमों को गिरफ्तार करना। बिहार के चीफ मिनिस्टर सम्राट चौधरी साहब की भी जिम्मेदारी है मुजरिमों को पकड़ना और यूपी पुलिस पर दबाव बनाना कि मुगल सराय जंक्शन पर जिन लोगों ने ट्रेन में हमला किया, उन तमाम को गिरफ्तार किया जाए, उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए। अपोजिशन की भी जिम्मेदारी है, लेकिन अब अफसोस की बात यह है कि जो विपक्ष है, जो अपोजिशन है, वो तकसीम हो चुका है। अगर मुसलमान की मॉब लिंचिंग होती है, मुसलमान को मारा जाता है, तो अपोजिशन के रहनुमा चुप रहते हैं, खामोश रहते हैं, एक लफ्ज़ उनके तरफ से नहीं बोला जाता है। हाँ, कोई दूसरा मारा जाता है, किसी का इनकाउंटर हो जाता है, तो फिर अपोजिशन की तरफ से लगातार हंगामा किया जाता है। जैसे अभी भरत तिवारी का बिहार में इनकाउंटर हो गया, पुलिस ने इनकाउंटर करके मारा, मामला पहले से चल रहा था, तो अपोजिशन के तमाम लोगों ने सरकार को घेरना शुरू कर दिया कि जंगल राज है, लॉ एंड ऑर्डर नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ लगातार मुसलमानों की मॉब लिंचिंग हो रही है और कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले बिहार के दरभंगा में बाइक के शोरूम में एक नौजवान को मार दिया गया। सीतामढ़ी ज़िला में अभी एक नौजवान को भीड़ ने मार दिया और ये सिलसिला बढ़ता जा रहा है। बिहार में लॉ एंड ऑर्डर तो अब है ही नहीं, पूरा बिहार जंगल राज में तब्दील हो चुका है।
بہار سے ایک اور خبر سامنے آئی ہے، خبر مظفر پور کی ہے۔ آپ نے سوشل میڈیا پر اس ویڈیو کو بھی دیکھا ہوگا۔ بہار کے مظفر پور میں ایک داروغہ ہے جن کا نام ہے محمد مستقیم۔ اب محرم کا جلوس نکل رہا تھا مظفر پور میں، محمد مستقیم نے بھی محرم کے جلوس میں شرکت کی، وہاں پر ان کی ڈیوٹی تھی، لیکن ڈیوٹی کے دوران انہوں نے لاٹھی کھیلا۔ اب دیکھتے ہیں کہ محرم کے جلوس کے دوران بہت سارے لوگ کرتب دکھاتے ہیں، لاٹھی کھیلتے ہیں، تلوار کا استعمال کرتے ہیں، اور یہ محرم کے جلوس کی ایک روایت ہے، ایک پہچان ہے۔ اب محمد مستقیم نے بھی اس جلوس میں شرکت کر لی، انہوں نے بھی کرتب دکھایا۔ سوشل میڈیا پر ان کی یہ ویڈیو وائرل ہوئی، کئی نیوز چینلوں نے بھی اس ویڈیو کو شیئر کیا۔ اب محمد مستقیم کے خلاف پرشاسن نے ایکشن لے لیا ہے، ان کو لائن حاضر کر دیا گیا اور کہا گیا کہ محمد مستقیم نے ایسا کیوں کیا، وہ آن ڈیوٹی تھے، ان کی ذمہ داری تھی اپنی ڈیوٹی کو نبھانا، نہ کہ ریلیجیس جلوس کو جوائن کرنا۔ انہوں نے قانون کی خلاف ورزی کی ہے۔ لیکن کیا محمد مستقیم پہلے ایسے شخص ہیں جنہوں نے ڈیوٹی کے دوران ریلیجیس کاموں کو انجام دیا ہے یا کسی تہذیب کو اپنایا ہے؟ ایسی کئی مثالیں موجود ہیں جہاں افسران نے، پولیس اہلکاروں نے ڈیوٹی پر رہتے ہوئے اسی طرح کی حرکت کی ہے، ان کے خلاف تو کبھی ایکشن نہیں ہوا، میڈیا نے کبھی ان کے خلاف کوئی خبر نہیں چلائی۔ آپ اسکرین پر اس تصویر کو دیکھیے، یہ ہے انوج چودھری، اور یہ پہلے سنبھل کا سی او تھا۔ سنبھل کا سی او رہتے ہوئے ایک دھارمک ڈیلیگیشن آتا ہے سنبھل میں، تو اس کا گدا لے کر یہ جاتا ہے، پورے کو لیڈ کرتا ہے، اور انوج چودھری وہاں پولیس وردی میں موجود ہے۔ یہ سی او کے عہدہ پر اس وقت تھا، اور کسی نے اس کے خلاف کچھ نہیں بولا، میڈیا نے خبر نہیں چلائی، اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوا۔ ایک اور پولیس آفیسر کی ویڈیو وائرل ہوئی کہ یہ صاحب کاوڑیوں کا پاؤں دبا رہے ہیں، ان کی سیوا کر رہے ہیں، ان کے خلاف بھی کوئی ایکشن نہیں ہوا۔ کیا پولیس وردی میں موجود ہیں اور کیسے ایک دھرم کے لیے اس طرح کر سکتے ہیں؟ اس کے بعد آپ نے وہ ویڈیو اور فوٹو تو دیکھا ہی ہوگا کہ ایک بڑے آفیسر صاحب نے ہیلی کاپٹر سے کاوڑیوں پر پھول برسایا تھا، ان کا خیر مقدم کیا تھا، ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوتا، اور لگاتار اس طرح کے معاملے سامنے آتے رہتے ہیں۔ یہ کچھ تصویریں میں نے آپ کو دکھائی ہے، کچھ مثالیں بتائی ہے، لیکن محمد مستقیم کے خلاف ایکشن ہو گیا، لائن حاضر کر دیا گیا، اور میڈیا میں ان کے خلاف ہنگامہ برپا ہے۔ ایک اور بہت اہم خبر ہے، اور اس خبر کا تعلق بھی محرم کے جلوس سے ہے، سوشل میڈیا پر لگاتار یہ خبر بھی وائرل ہو رہی ہے۔ معاملہ ہے ممبئی کا، مہاراشٹرا کا۔ محرم کا جلوس نکل رہا تھا، ایک شخص آتا ہے کیپسول لے کر، اور محرم کے جلوس میں شریک لوگوں کو وہ کیپسول دیتا ہے اور کہتا ہے آپ کافی دیر سے کھڑے ہیں، چل رہے ہیں، تھکاوٹ ہو گئی ہوگی، تھکن ہو گئی ہوگی، آپ اس کیپسول کو کھا لیجئے۔ لیکن دراصل وہ کیپسول میں زہر بھر کر لایا تھا، اور بہت زیادہ کیپسول لے کر آیا تھا، پچھلے کئی مہینوں سے وہ تیاری کر رہا تھا۔ محرم کے جلوس میں کچھ لڑکیاں موجود تھیں جن کی ذمہ داری اور ڈیوٹی ہی تھی حالات پر نظر رکھنا کہ کوئی ماحول کو خراب نہ کر سکے، اور ان میں سے 3 لڑکیوں نے فیاض پریم جی کو پکڑ لیا، یہ رنگے ہاتھوں پکڑا گیا، اور ان لڑکیوں نے پکڑنے کی وجہ بتائی ہے۔ گلی نیوز نے انٹرویو کیا جس میں ان کا کہنا ہے کہ کیپسول ڈاکٹر کے سجیشن کے بغیر کسی کو میڈیکل اسٹور سے بھی نہیں دیا جا سکتا ہے، اور یہ شخص کیپسول لا کر وہاں پر تقسیم کر رہا تھا، اس لیے ہمیں شک ہو گیا۔ اس کے بعد ایک نے کھایا تھا تو اس کی حالت بھی خراب ہو گئی تھی، اس کے بعد اس کو پکڑا گیا اور پتہ چلا کہ اس نے کیپسول میں زہر بھر رکھا تھا۔ اب یہ جو کیپسول لا کر محرم کے جلوس میں تقسیم کر رہا تھا، یہ کوئی ہندو نہیں بلکہ مسلمان ہے، اور اس کا نام ہے فیاض پریم جی۔ اب سوال یہ ہے کہ شخص ایسا کیوں کر رہا تھا، کس کے کہنے پر کر رہا تھا، کس نے اس سازش کو انجام دیا؟ اس کا خلاصہ ہونا اور پوری سچائی آنا ابھی باقی ہے۔ اب ایک اور خبر جان لیجئے، خبر حیدرآباد کی ہے۔ حیدرآباد میں پولیس کی موجودگی میں بی جے پی کے ایک لیڈر نے ایک اردو ٹیچر پر حملہ کر دیا، تھپڑ رسید کر دیا۔ آپ یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر دیکھیے، وائرل ہو رہی ہے۔ پولیس بھی موجود ہے، پولیس کے سامنے میں بی جے پی کا ٹاؤن پریزیڈنٹ ہے، اس نے سیدھے حملہ کر دیا، اور اس وجہ سے کہ اسکول میں اردو پڑھا رہے ہیں۔ اس ٹیچر کا نام ہے محمد عامر، اور اسکول کا نام ہے بھارت چند اسکول، اور اسکول ہے حیدرآباد کے نظام آباد میں۔ حیدرآباد میں کانگریس کی سرکار، کیونکہ حیدرآباد تلنگانہ کی راجدھانی ہے، اور وہاں بی جے پی کے لیڈر کی غنڈہ گردی ہو رہی ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ
पुलिस खामोश तमाशाई बनी हुई है, पुलिस उसको गिरफ्तार नहीं कर रही है, पुलिस उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले रही है। और मोहम्मद आमिर का जुर्म इतना है कि वो उर्दू पढ़ा रहे हैं। क्या गुंडागर्दी यहाँ तक पहुँच जाएगी और पुलिस यूं ही खामोश तमाशाई बनी रहेगी? एक और ख़बर है, और ख़बर महाराष्ट्र की है। महाराष्ट्र में टीईटी का एग्ज़ाम हो रहा है और टीईटी के एग्ज़ाम में ये कह दिया गया था कि मुसलमान लड़कियों को हिजाब पहनकर आने की इजाज़त नहीं होगी, हिजाब के साथ मुसलमान लड़कियां एग्ज़ाम नहीं दे सकती है। जब ये शर्त सामने आ गई तो मुसलमानों ने एहतजाज किया, प्रोटेस्ट किया, ईसाइयों ने, दूसरी स्टूडेंट्स यूनियन ने, दूसरे लोगों ने लगातार ये मुतालबा किया, सरकार से अपील की कि मुस्लिम लड़कियों को हिजाब पहनकर एग्ज़ाम देने की इजाज़त दी जाए, उसके बगैर मुस्लिम लड़कियां एग्ज़ाम नहीं दी जा सकती है। जब लगातार एहतजाज हुआ, प्रोटेस्ट हुआ, तो फाइनली ये कहा दिया गया कि महाराष्ट्र के टीईटी एग्ज़ाम 2026 में मुसलमान लड़कियों को हिजाब के साथ इम्तहान हॉल में आने की, एग्ज़ाम देने की परमिशन होगी, लेकिन हिजाब के साथ साथ दो शर्तें हैं। यानी हिजाब ऐसा हो जिसमें चेहरा भी खुला हुआ हो और सर भी खुला हुआ हो। मतलब यह है कि हिजाब पहनने की इजाज़त होगी, दुपट्टा रखने की इजाज़त होगी, लेकिन दुपट्टा आपकी गर्दन पर होना चाहिए, आपका फेस भी ओपन होना चाहिए और सर भी खुला रहना चाहिए। ये शर्त लगा दी गई है महाराष्ट्र हुकूमत की तरफ से, तभी मुसलमान लड़कियां एग्ज़ाम देंगी। अब सवाल यह है कि ये शर्त क्यों? हिजाब का मतलब ही होता है चेहरे को छुपाना, हिजाब का मतलब ही होता है सर को कवर करना, ढांपना। अब अगर हिजाब के नाम पर सर को कवर करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, फेस को कवर करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, तो फिर हिजाब किस बात के लिए रहेगा? अगर चेक करना ज़रूरी है, तफ्तीश करना ज़रूरी है कि जो स्टूडेंट एग्ज़ाम देने आ रही है वो वही स्टूडेंट है जिसका एग्ज़ाम या कोई और है, तो चेकिंग के दौरान यकीनन आप चेहरा खोल लीजिए, आप अच्छी तरह तफ्तीश कर लीजिए, चेक कर लीजिए। और लड़कियों के लिए अलग चेकिंग रूम बनाया भी जाता है, उनको चेक किया जाता है, किसी को कोई एतराज़ नहीं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जब चेकिंग हो गई है, एग्ज़ाम हॉल में लड़की पहुंच गई है, तो वहाँ पर एक प्रेशर ये बनाना कि सर भी खुला रहना चाहिए, चेहरा भी खुला रहना चाहिए, ये बात समझ से बालातर है। और बस एजेंडा और मकसद है सिर्फ इतना कि मुसलमान लड़कियों को हिजाब से दूर करना है, हिजाब से महरूम रखना है। पिछले दिनों यानी 21 जून को जब नीट का एग्ज़ाम हुआ तो अजमेर की खबर सामने आई, जहां एक मुसलमान स्टूडेंट को एग्ज़ाम हॉल में जाने से रोक दिया गया। वजह थी कि उससे कहा गया कि तुम्हें हिजाब को हटाना होगा। लड़की ने कहा कि हिजाब हमारा बुनियादी राइट है, बेसिक राइट है, मैं हिजाब नहीं हटा सकती। कहा गया हिजाब हटाना होगा तभी एग्ज़ाम हॉल में एंट्री मिलेगी। उस लड़की ने कहा कि मैं नीट की जगह अपने हिजाब को चूज़ करूंगी, क्योंकि हिजाब हमारा शिआर है, इस्लाम ने हमें हिजाब करने का हुक्म दिया है, और ऐसी तालीम के लिए मैं एग्ज़ाम हॉल में दाखिल नहीं हो सकती जहां मुझे हिजाब करने से रोका जाए। और फाइनली उस स्टूडेंट ने एग्ज़ाम देने से इनकार कर दिया। हिजाब बुनियादी राइट है और बहुत सारी कम्युनिटी ऐसी है जो अपने मज़हब पर अमल करती है, उनको नहीं रोका जाता, लेकिन सिर्फ मुसलमान को ही टारगेट किया जाता है, परेशान किया जाता है। और अब बार बार हिजाब के साथ एग्ज़ाम देने से मुसलमान स्टूडेंट को रोका जा रहा है, परेशान किया जा रहा है। और आइए बात करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के बारे में। खबर यह है कि अमेरिका और ईरान ने एक मरतबा फिर एक दूसरे पर हमला कर दिया है। कल अमेरिका ने ईरान पर हमला किया, उसके बाद ईरान ने कहा कि अमेरिका ने एक मरतबा फिर सीज़ फायर की जंगबंदी की मुखालफत की है। और आज रात में ईरान ने अमेरिकी फ़ौजी अड्डों पर हमला कर दिया। जब ईरान अमेरिका के हमले के ख़िलाफ़ जवाबी हमला करता है तो ईरान मिडिल ईस्ट में मौजूद अमेरिकी फ़ौजी अड्डों को निशाना बनाता है, इजराइल को ईरान निशाना नहीं बनाता है। अब कल अमेरिका ने हमला किया था, तो आज जवाबी हमला करते हुए ईरान ने कुवैत और बहरीन में मौजूद अमेरिकी फ़ौजी अड्डों पर हमला किया। और रिपोर्ट यह है कि अमेरिका के 10 टारगेट को ईरान ने निशाना बनाया है। उसके बाद फिर ईरान ने सख्त बयान भी दिया और कहा कि अमेरिका कभी भी जंगबंदी के माहदे की रियायत नहीं करता, वो लगातार मुखालफत करता है। और अमेरिका को अगर ये लगता है कि वो सीज़ फायर की मुखालफत करेगा और ईरान को झुकने पर मजबूर कर देगा, इस तरह हमला करके वो बातचीत के दौरान ये माहौल बनाएगा कि ईरान अमेरिका की शर्तों को मान ले, तो ऐसा नहीं है। एक सवाल ईरान से भी लगातार हो रहा है कि जब अमेरिका ईरान पर हमला करता है
تو ایران امریکہ پر حملہ کرتے ہوئے ڈائریکٹ اسرائیل کو کیوں نشانہ نہیں بناتا؟ اسرائیل میں بھی امریکی فوجی اڈہ موجود ہے اور اسرائیل امریکہ کی فوجی چھاونی ہے، ڈائریکٹ اس کو نشانہ بنانا چاہیے، لیکن ایران بدلے میں کویت میں موجود امریکی فوجی اڈوں کو یا بحرین میں موجود امریکی فوجی اڈوں کو نشانہ بناتا ہے۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ اگر ایران نے امریکہ کے حملے کے جواب میں اسرائیل کو نشانہ بنا دیا تو اسرائیل پھر خطرناک حملہ کرتا ہے ایران پر، اور اسرائیل آنکھ بند کر کے حملہ کرتا ہے، وہ زیادہ نقصان پہنچا دیتا ہے۔ ادھر عرب ممالک کے بارے میں، مڈل ایسٹ کے بارے میں اسرائیل کو اس بات کا یقین ہے کہ ان کا جوابی حملہ نہیں ہوگا، یہ پلٹوار نہیں کریں گے، امریکہ نے حملہ کیا تھا اور ہم نے جواب دے دیا۔ تو اس پر بھی سوال ہو رہا ہے، حالانکہ جو رات کا ایران نے حملہ کیا ہے کویت اور بحرین میں امریکہ کے 5ویں بحری بیڑے پر، اس حملے میں کافی نقصان پہنچا دیا ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان معاہدہ ہو چکا ہے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سائن کر چکے ہیں ایگریمنٹ پر، اور ادھر ایران کا صدر مسعود پزشکیان کا بھی سائن ہو چکا ہے، اور جو میڈیٹر ہے پاکستان وہاں کے پرائم منسٹر کا بھی سائن ہے، اور اس کے مطابق اب حملہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن پھر امریکہ حملہ کر کے اپنی دادا گیری دکھا رہا ہے۔ اگلے 60 دنوں میں بات چیت ہوگی کہ ایران کا جو یورینیم ہے وہ کم ہوگا نہیں ہوگا، انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کو ایکسس دیا جائے گا نیوکلیئر پلانٹ تک یا نہیں دیا جائے گا، اگلے 60 دنوں میں بات چیت ہونی ہے۔ ادھر جولائی کے پہلے عشرے میں ایران کے سابق سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کی نماز جنازہ بھی ادا کی جائے گی، 5 شہروں میں ان کی نماز جنازہ ادا ہوگی، تہران، قم، مشہد اور اس کے علاوہ عراق کے 2 شہروں میں تیاری پوری جاری ہے۔ اور ایران کو اب امید یہ ہے کہ امریکہ کوئی حملہ نہیں کرے گا، ماحول کو خراب نہیں کرے گا، کیونکہ ایران کی کوشش یہ ہے کہ آیت اللہ علی خامنئی کی نماز جنازہ دنیا کی سب سے بڑی نماز جنازہ ہو، سب سے زیادہ دنیا بھر کے لوگ اس نماز جنازہ میں پہنچے، یہ ان کا منصوبہ ہے، اس کی تیاری جاری ہے۔ دنیا بھر کے رہنماؤں کو انویٹیشن بھی بھیجا جا رہا ہے۔ بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی کو بھی ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے دعوت نامہ بھیجا ہے۔ اب یہ سوال ہے، لگاتار دیش میں بحث بھی ہو رہی ہے کہ کیا بھارت کے وزیر اعظم ایران جائیں گے، نماز جنازہ میں شرکت کریں گے؟ الگ الگ لوگوں کا اپنا تجزیہ ہے، اپنا دعویٰ ہے۔ ملت ٹائمز کے انگریزی یوٹیوب چینل پر مشہور تجزیہ نگار غزالہ وہاب کا ایک انٹرویو بھی آیا ہے، تو اگر آپ کی دلچسپی ہے تو غزالہ وہاب کا انٹرویو جا کر ضرور سنیے۔ ملت ٹائمز نے پوڈ کاسٹ کا سلسلہ باضابطہ شروع کر دیا ہے، اور پوڈ کاسٹ کے چینل کو یہاں میں نے کولیب کیا ہے، انگریزی والا چینل بھی یہاں کولیب ہے، تو آپ ان دونوں کو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ مجھے دیجیے اجازت، ملت ٹائمز کی ممبرشپ لے لیجئے، آپ کی اسکرین پر ڈیٹیلز موجود ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میڈیا کے میدان میں ہماری کوئی آواز بنے، ملت ٹائمز مضبوط ہو اور اسی طرح آزادی کے ساتھ یہ ادارہ کام کرتا رہے، تو آپ کو اس کی منتھلی ممبرشپ اور سبسکرپشن لینی ہوگی۔ زیادہ نہیں، مہینے میں 99 یا 299 کی بھی آپ ممبرشپ لیں گے، یہ ادارہ مضبوط بنے گا، آپ کی آواز کو اسی طرح ملت ٹائمز اٹھاتا رہے گا۔ یہاں ایک QR کوڈ آپ کو دکھ رہا ہے، اس کو آپ اسکین کر سکتے ہیں، یا ڈسکرپشن میں ہماری ویب سائٹ کا لنک موجود ہے، اس پر کلک کیجئے۔ اس طرح کا پیج کھلے گا آپ کے موبائل پر، جہاں پہلے اپنا نام لکھنا ہے، جس طرح کالم بنا ہوا ہے فرسٹ نیم اینڈ لاسٹ نام کا، اس کے بعد فون نمبر آپ کو لکھنا ہے، اس کے نیچے ای میل ID آپ کو اپنی ڈالنی ہے، اس کے نیچے I ڈکلیئر لکھا ہوا ہے جہاں آپ کو ٹک کر دینا ہے۔ نیچے آ جائیں گے، پے ناؤ کا بٹن موجود ہے، جیسے ہی آپ کلک کریں گے UPI اپلیکیشن کھل جائے گا، خواہ گوگل پے ہو، فون پے ہو، پے ٹی ایم ہو یا کچھ اور ہو، اور وہاں سے آگے جو پیمنٹ کا پروسیس ہے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ اس طرح آپ ملت ٹائمز کے ممبر اور سبسکرائبر بن جائیں گے۔